हम्म, तो कल बोला कुछ है ना, नहीं बोलती, कोई बात बाकी नहीं बोला उसको दे दो। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स, आप सब खैर वाफियत से होंगे उम्मीद करती हूँ। मैं भी खैर वाफियत से हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फजल व करम से। और आज एक फिर नई दिन की आगाज़ होने जा रहे हैं और अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि हम सब खैर वाफियत से हैं। बाकी तो सब कुछ परफेक्ट नहीं हो सकते हैं क्योंकि आखिर ये दुनिया है और दुनिया में सब कुछ परफेक्ट और सब कुछ अच्छा नहीं हो सकता है। इंशाल्लाह उम्मीद रखेंगे नेक नेक अमल करने की, और गलतियां भी होती होंगी, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जानने वाले हैं कौन किस मुसीबत में है या फिर कौन किस परेशानी में है, और कौन कितना मतलब क्या अपने परेशानी को छुपा करके, मतलब होते हैं ना बहुत सारी वजूहात होते हैं मियाँ बीवी के दरमियान, औलाद माँ बाप के दरमियान, हाँ रिश्तेदारों के दरमियान, हमसायों के दरमियान, या फिर बहुत सारे ऐसे वजूहात होते हैं जो कुछ ना कुछ तकलीफ़ का मतलब बाइस होते हैं, और एक दूसरे को दिल दुखाना और बहुत कुछ मसले मसाइल इस दुनिया में होते हैं। तो अल्लाह से उम्मीद कर सकते हैं कि हम सबको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जन्नतुल फिरदौस में एंट्री करा दे और हम सब के गुनाह मगफिरत हो जाए। क्या पता अल्लाह को एक छोटी सी मतलब ऐसा कुछ कारनामा पसंद आ जाए और हमारे सब गुनाहों को मगफिरत हो जाए, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तो बहुत बड़ा शान व शौकत अल्लाह की है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त माफ़ी करने वालों में से है, अरहमुर राहिमीन है, गफूरुर रहीम है, आलिमुल गैब है। अल्लाह को पता है किसके दिल में क्या चल रहा है, कौन वाकई में सब कुछ जानते हुए होते हुए सब कुछ हो करके भी वो अल्लाह की नाफरमानी करते हैं, उन सब को भी अल्लाह जानते हैं। और कुछ लोग होते हैं जो किसी मतलब आखिर हम इंसान हैं, फरिश्ते नहीं हैं, तो कभी कभार इंसान को ऐसा मजबूरी भी हो जाते हैं कि उसके अपनों के पास वक्त नहीं होते हैं। तो चाहे वो औलाद ही ले लीजिए, मियाँ बीवी आपस में ले लीजिए, या फिर कोई भी किसी को अगर वक्त नहीं दे रहा हो, क्योंकि इंसान अकेला एक इंसान कुछ भी नहीं कर सकते हैं। जैसे बाजू दो हो तो बहुत सारे काम कर सकते हैं, एक बाजू वाला बंदा बहुत ही मतलब लाचार बेबस होते हैं। तो इसीलिए एक से भले दो, दो से भले तीन, तीन से भले चार, भला तो उसी में है जब एक यूनिटी हो, एकता हो, सबके बीच में मोहब्बत हो और एक दूसरे के सच्चा दुख दर्द समझने वाला हो। और एक फैमिली के अंदर एक बाप का रोल बहुत बड़ा होता है, एक माँ का रोल बहुत बड़ा होता है, फिर आपस में वो दोनों मियाँ बीवी का रोल जो होता है वो बहुत बड़ा होता है। बाज़ वक़्त कुछ औरत ऐसी होते हैं जो शौहर के शाना बशाना टक्कर लेते हैं, शौहर गया गाड़ी लेके किसी जगह, बीवी भी यहाँ से गाड़ी निकाल के चल बसती है। तो कोई औरत बाइक लेके जाते हैं, स्कूटी उड़ा लेके जाते हैं, शौहर कहीं जाते हैं, उस बीवी को भी मतलब बेधड़क होता है उसको कि उस चीज़ का वो नहीं होता है कि मतलब वो भी शाना बशाना से ही एक दूसरे के टक्कर में होते हैं। और कुछ लोग होते हैं बेचारे जो पीछे रह जाते हैं और उनका शराफत का नाजायज़ फ़ायदा कोई शौहर उठा रहा हो, या फिर कोई शौहर बहुत ही अच्छे हो, कहने के लिए वाकई में अच्छे हो, अपने बीवी बच्चों के साथ अच्छा हो और बहुत ही घर का केयर करता हो, बीवी के हर ख्वाहिश छोटी मोटी पूरे करता हो, बच्चों की छोटी मोटी ख्वाहिश पूरे करता हो, बड़े बड़े ख्वाहिश अगर वो कर भी नहीं सकता हो लेकिन एक टाइम देता हो। अगर उस तरह का शौहर है और बीवी नाफरमान हो, बीवी को उस चीज़ की कदर ना होती हो, अपने शौहर को पहले तरह रोक ना सोचती हो, तो फिर उन बीवियों पर भी लानत है, और उन शौहरों पर भी लानत है जो अपने बीवी को मतलब बहुत ज़्यादा टॉर्चर करता हो, लोगों की नज़रों में बहुत अच्छा हो। ये सब जानता देखता कौन है? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त देखने वाले हैं, उसी को पता है घर घर की कहानी। और कुछ लोग अपने घर घर की कहानी को उजागर करते हैं, लोगों से सिंपैथी गेन करते हैं, और कुछ लोग होते हैं अपनी इज़्ज़त आबरू को बचा के रखते हैं, लेकिन अंदर ही अंदर से वो दीमक की तरह ख़त्म हो रहे होते हैं, बहुत सारी बीमारी से जूझ रहे होते हैं, लेकिन तब
तब भी हस्बैंड नज़रअंदाज करता हो, अपने बीवी को डॉक्टर चेकअप के लिए नहीं लेता हो, पूछता तक भी नहीं हो, बिस्तर अलग बना के रखता हो, सालों साल सालों साल सालों साल सालों साल सालों साल, और उस चीज़ की कमी भी उस शौहर के अंदर ही होता हो, बीवी के अंदर कोई इस तरह के नुक्स नहीं होते हो, तो फिर वैसे शौहर को क्या करना चाहिए। मैं तो बहुत परेशान होती हूँ। बहुत सारे अपने ऊपर ना सही किसी और की ज़िंदगी में भी ऐसे कुछ होते हुए देखते हुए मुझे बहुत ही ज़्यादा फ़ील होता है, क्योंकि ये 2 दिन की ज़िंदगी है, आज है तो कल नहीं है। मैं तो ये सोचती हूँ कि हर लम्हा राज़ी खुशी हंसी गुजारने में ही फ़ायदा है। रुपया तो हाथ का मेल है, आता है जाता है। रुपया बहुत होने के बावजूद भी लोग अपने आप को गरीब होने के जैसा पेश करते हैं। उनके ज़बान पे ये नहीं होता है कि हाँ मेरे पास है तो मैं खुद भी खर्चाऊँ, दूसरों पर भी खर्चाऊँ, अल्लाह के राह पे खर्चाऊँ। ऐसे सोचने वाले तो बहुत कम होते हैं। आज लोग तो सब के सब गरीब ही गरीब नज़र आएंगे। गरीब तो गरीब है बहरहाल, अमीर भी गरीब के लाइन में बैठ करके अगर कोई किसी जगह पे कुछ बांट रहा हो, कुछ मतलब होते हैं ना, मतलब किसी जगह पे नियाज दे रहा हो या कुछ कर रहा हो, वह अमीर लोग ही हाथ फैला करके ले रहे होते हैं। वो नहीं सोचते हैं कि गरीबों का हक है, उनको एक लोकमा या एक थैली ज़्यादा उनको ही मिल जाए। रुपया 10 उन्हीं गरीबों का हक है, वो उनको मिल जाए, ऐसा कोई नहीं सोचता है। अमीर वहीं पर पहले ही पहुंच जाते हैं। जैसे कश्मीर का हालात बहुत बुरा होता है, कभी अचानक से हालात ख़राब हो जाए तो गरीब जो है उनको बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत होते हैं, मतलब अनाज के या फिर किसी भी चीज़ के। फिर वहाँ पर कुछ तंजीम या कुछ लोग कुछ बांट रहे होते हैं, सामग्री बांट रहे होते हैं, कुछ ज़रूरत की चीज़ जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी में नीड होते हैं वो बांट रहे होते हैं। लेकिन वहाँ पर भी गरीब पीछे आगे अमीर लोग ही लेने जा रहे होते हो, और उनको ज़्यादा भी मिलता है। गरीब को बस एक हिस्सा मिलेंगे, अमीर को 2 हिस्सा मिलते हैं। तो इसीलिए दुनिया ऐसे ही है। इस दुनिया में कोई भी मुकम्मल नहीं है, लेकिन कोई भी चीज़ इम्पॉसिबल भी नहीं है। अगर इंसान मेहनत करेंगे, अपने आप के अंदर एक तो कमाने का मतलब जज्बा रखेंगे, किसी भी तरीके से हलाल कमाएंगे और मेहनत करेंगे, सुबह सवेरे उठना, रात को जल्दी से सो जाना, अपने बीवी बच्चों को कम व पेश कुछ मतलब खर्चा दे और प्यार से बात करे हर एक से। और मर्द हो तो थोड़ा नरमी से अपने बीवी के साथ मुखातिब हो, क्योंकि बीवी एक ऐसी औरत, एक ऐसी मतलब है ना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद फरमाए हैं कि बीवी लोग थोड़ी से मतलब वो होते हैं, नाजुक होते हैं बनिस्बत मर्द हजरात। उनको जल्दी से गुस्सा भी आ जाते हैं, उनको जल्दी से कुछ हो भी जाता है। लेकिन फिर अगर शौहर मनाए, प्यार करे, तो उतने में वो फिर उस चीज़ को भुला भी देती है और इज़्ज़त की भूखी होती है, और थोड़ा सा शौहर का अटेंशन की ज़रूरत होते हैं। तो इसीलिए बस मरने के बाद कोई किसी के पीछे रोना धोना नहीं चाहिए। लेकिन अल्लाह की लाठी जो है ना, वो बहुत बेआवाज़ होते हैं, क्योंकि जब एक शौहर अपने बीवी को बुरा कर रहा होता है, ना इंसाफ कर रहा होता है, अंदर ही अंदर उसको बहुत ही मुश्किलात में रखे होते हैं, बदसलूकी होते हैं। रूठ के हफ्ता 10 दिन महीना रहना तो उसका रोज़ की ज़िंदगी में एक आम सी बात हो चुकी होती है, और बीवी बेचारे इंतज़ार में होते हैं, ये मुझे मनाएंगे मनाएंगे। फिर सदियों गुजर जाते हैं, मनाने का तो नाम निशान नहीं होते हैं। फिर अल्लाह की लाठी भी पड़ती है। अगर वो बीवी गुजर जाने के बाद उस आदमी की ज़िंदगी बद से बदतरीन ना होता हो, तो फिर वो बीवी जो है अल्लाह से सवाल भी करेंगे ज़रूर। और अल्लाह तो खुद फरमाते हैं कि इंसाफ और जुल्म सहना करना दोनों गुनाह है। फिर वो बीवी एक जुल्म सहते सहते गुज़र जाने के बाद फिर उस बीवी का जो बदला होता है वो अल्लाह उस बंदे से ज़रूर लेते हैं। तो लिहाजा इन सब बातों को करते हुए मेरे बात फिर बहुत लंबी खींच जाते हैं। तो आज हमारा नाश्ता भी हो गया, सब लोग अपने अपने उसमें बैठे हुए हैं, जिसको जो करना है। आज तो घर की कहानी है, घर का काम जल्दी जल्दी निपटना है, और फिर अपने अपने लैपटॉप फ़ोन वोन के साथ लगे होते हैं। फिर वहाँ पर इंसानों का
मतलब वैल्यू बहुत ही कम होता ہے. سامنے انسان آپس میں بیٹھے ہو اس کو پوچھتے تک نہیں, بس فون کے ساتھ لگے رہتے ہیں, اور بس کچھ ٹوکنے پر پھر گھر کی پوری ماحول خراب ہو جاتے ہیں. اور کچھ لوگ ہوتے ہیں پھر باہر جانے کے عادی ہوتے ہیں, پھر وہ لوگ بس ٹپ ٹاپ سے ہو کے باہر جاتے ہیں, چاہے مرد ہو یا عورت ہو یا لڑکی ہو یا لڑکا ہو, وہ چلے جاتے ہیں. تو ایسے ہی ہے زندگی. باقی بس آج کا ہمارا بھی بریک فاسٹ کب کے ہو گئے, اور میں تھوڑا نہا دھو کر کے ابھی بیٹھی ہوں. تو آگے دیکھیے کیا ہوتا ہے. آج تو موسم تھوڑی دھوپ کھلی کھلی سی ہے, لیکن آج کل شام کے پار پھر تھوڑی سی بارش ہو جاتی ہے. تو میں تو ابھی یہیں پر بیٹھی ہوں نہا کے, تھوڑا سا میں یہاں کا بیٹھی ہوں. تو بس پھر ملتی ہوں تھوڑی دیر کے بعد انشاءاللہ رحمان. ویسے تو سبزی تو بہت ہی مل رہے ہیں مارکیٹ میں, ہر طرح کی سبزی. آپ کو اگر سبزی کھانے والا شوقین ہو تو ہر طرح کے ساگ سبزی مل جاتے ہیں. اب یہ بات ہے کہ گوشت جو ہے نا یہ اچھا والا نہیں ملتا ہے. صبح سویرے بھی جاؤ تو بچڑ جو ہے وہ اپنے منمانی سے ہی دیتے ہیں. تو مرغی تو کھانے کو بالکل بھی دل نہیں کرتا ہے. وہ وائٹ والا نا, فارم والا مرغی کھانے کو دل نہیں کرتا ہے. تو کھانے کو بھی اتنا روچی نہیں, کبھی کبھار ہوتا ہے. اب کبھی کبھار کچھ بنا لیا, جیسا کل یہ بنائی تھی ہم نے ایک دوسرا ٹائپ کا. وہ تو ایسے لائک کھانا نہیں ہے, تو ایسے تھوڑا کھا لیا. ویسے ہمارا تو اسی سے بھی پیٹ بھر جاتے ہیں. ابھی بس آپ لوگوں کو ہونا چاہیے رائس وائس, تو اسی لیے رائس تھوڑا بہت بنا لیتے ہیں. تو باقی بس موسم بہت ہی اب خوشگوار ہو رہے ہیں. لوگ بہت زیادہ گھومنے جا رہے ہوں گے, تو جائیے اپنے فیملی کے ساتھ جائیے, بچوں کے ساتھ جائیے. ہم تو خواہ بدنام ہی ہو جاتے ہیں. ہم گھومنے تو جاتے ہیں لیکن 10 طرح کی پھر باتیں سننے پڑتے ہیں کہ صرف گھومنے جاتے ہو. تو گھومنے تو جاتے ہیں, لیکن اس کے پیچھے کی راز بھی اللہ رب العزت کو ہی پتہ ہے. گھومنا اللہ نے نصیب میں لکھا ہوتا ہے, لیکن اب تو دل بھی سچ میں نہیں کرتا ہے, کیونکہ اتنا دل دکھا ٹوٹا ہوا ہے نا. اپنوں نے اتنی تیکھی باتیں کی ہوئی ہے نا, کان میں اس طرح گونجتے ہیں نا. مطلب میں تو اپنا جیسے کہتے ہیں نا سن رہ گئی ہوں. ایک شوق ہوتا ہے بیچ میں. تو زیادہ تر مجھے لگتا ہے ڈپریشن میں جا رہی ہوں, لیکن اللہ تعالیٰ ان کو چھوڑیں گے نہیں, بالکل بھی نہیں چھوڑیں گے. اور انشاءاللہ میں تو نہیں چاہتی ہوں بدلا لوں یہ لو. اور آفرین جان مجھے 50% کام مجھے مدد کر دیتی ہے, مارننگ کا ہو یا پھر ایوننگ کا میں کر لیتی ہوں, مارننگ کا یہ کر لیتی ہے. تو باقی بس گھر میں ہی رہنا اچھا لگتا ہے. باقی اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت نصیب ہو جائے, سب کے دلوں میں رحم پیدا ہو جائے, اور سب کے دلوں میں سچ میں انصاف ہو جائے. کیونکہ مرنا تو ایک دن سب کو ہے. بہت بڑے بوجھ لے کر کے مرنے سے اچھا دنیا میں ہی تھوڑا اچھے سے انصاف سے اگر وہ کریں گے. تو دیکھیے آفرین جان ایک دم جو بھی خود کو کچھ کھانے کو دل ہو تو فٹافٹ چھٹ پٹ سے بنا کے کھا لیتے ہیں, کیونکہ کوئی روک ٹوک نہیں ہوتی ہے. تو یہ دیکھیں, یہ بہت ہی آرگینک ایک فوڈ ہے. یہ KPG کا اسٹریٹ فوڈ ہے, اور یہ بنانے میں بہت محنت لگتے ہیں. تو یہ بہت مزیدار ہوتے ہیں. یہ آپ عام جنرل لوگ کو پتہ نہیں ہوگا کیا ہے, کچھ لوگوں کو پتہ ہوگا جو یہ چیز کھاتے ہوں گے. یہ پھمبی کہتے ہیں اس کو. تو بہت ہی مزیدار بنے ہیں. تو کل سے یہ بچی یہی کھا رہی ہے, یہ اور آلو دم بنا کے. تو اس کو بہت ہی مزہ لگ رہا ہے. کیوں بچہ؟ ابھی اور بناؤں گی. ابھی اور بنانا, وائٹ والا لیم بھی تھوڑا بنانا بیٹا, اس کو کھٹا پانی کے ساتھ بہت مزہ آتا ہے. اور وہ لافنگ بناؤ نا, لافنگ, وہ تمہارے اندر ٹیلنٹ ہے وہ بنانے کا جگر میرا. وہ تو ایک ہی چیز سے دونوں, اس کا اسٹفنگ بھی اور آؤٹر لیئر بھی دونوں بنیں گے نا, ہے نا. اس کو کیا بولتے اس کو, گلٹر کیا, وہ بنا لینا. اور ایک اچھا سا اور دم آلو اور بناؤ تو مزہ ہے, اور مزہ ہے
بس لائف کا مزہ کرو اسی طرح دیکھ کے میں دکھا رہی ہوں. اس کے ساتھ تو رات کو تو کوک فری دے رہی تھی. ہاں تو ویورز میں آج کا اپنا بلاگ یہیں پہ اینڈ کرتی ہوں ڈھیر سارا پیار کے ساتھ اور ڈھیر ساری محبت کے ساتھ. اور میں نے جو بھی تھوڑا بہت شیئر کرنا تھا وہ میں نے کر لیا اور کچھ میری باتوں کے ساتھ. اور جسے میں اپنا لوگ مجھے دل دکھاتے ہیں کہتے ہیں نا, وہ لوگ سچ میں میرے اپنے سے بھی بڑھ کے ہیں, کیونکہ ان کے ساتھ کسی کے ساتھ میرا ملاقات نہیں ہوتا ہو. جو میرے اوور دا سیز والے میری ریلیٹیوز ہیں ان کے ساتھ میرا ملاقات مطلب سالوں سال کے بعد ہوتے ہیں, وہ بھی اگر ارمان رکھو تو. ادروائز یہاں پر تو ہفتے میں 2 بار مجھے کسی لوگوں سے ملنا ہوتا ہے, میرے بچوں کو, میرے ہسبینڈ کو. مطلب اتنا میرے دل میں نا یہ لوگ نا میرے اپنے جیسے فیل ہونے لگے ہیں. لیکن جب پھر یہ لوگ جب دل دکھاتے ہیں نا, پھر سچ میں دل بہت دکھتا ہے, بہت دکھتا ہے. اب یہ لوگ بھی جیسے سو کالڈ لوگ ہی ہے, اسی طرح کے کچھ سو کالڈ لوگ عورتیں میرا دل دکھاتے ہیں, حسد کرتے ہیں در حقیقت تو. لیکن میں ان سے حسد نہیں کرتی ہوں, میں بہت پیار کرتی ہوں. اور فرین بائے کر دو, سلام کر دو. تو کیا ہے کہ یہی بات ہے. تو آج مطلب یہی لوگ, اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت کرے. بس اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور اللہ تعالیٰ ہم سب کے دلوں میں پیار پیدا ہو, اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو کسی کو تہمت لگانے والوں میں سے نہ بنائے, اور اللہ تعالیٰ ہم سب کے دلوں میں رحم پیدا ہو اور آپس میں مل جل کے رہنے کی, اور ایک دوسرے کو سلام دعا بھیجنے والے, ایک دوسرے کو خیر خواہ کرنے والے بنائے, اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پہ چلنے کی ہم سب کو توفیق نصیب ادا ہو, اور اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. ٹھیک ہے, تو بس ڈھیر ساری پیار کے ساتھ بس یہی کہنا چاہوں گی, اور بس رکھتی ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھا باپ بیٹی میری کبھی نوٹی بھی کرتے ہیں, تو ہاں واو بیوٹیفل. تو بس یہی میری چھوٹی سی فیملی ہے, چھوٹی سی لائف ہے, اور بیوٹیفل سا لائف ہے, اور اللہ سے ڈھیر ساری شکریہ ادا کرنا چاہوں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ بٹ یہی کہنا چاہوں گی کہ حسد مت کیجیے, غیبت مت کیجیے, اور غیبت بالکل مت کیجیے. اور بس غیبت سے بڑی گناہ کچھ بھی نہیں ہو سکتے ہیں. آپ اپنا انڈیویجول انسان بہت ساری غلطیاں اکیلے میں ہو, اپنے کمرے میں ہو, یا کسی جگہ پہ ہو, اپنے آپ کے ساتھ بھی بہت ساری غلطیاں ہو سکتے ہیں, لیکن وہ سب غلطیاں اپنے انڈیویجول ہے. تو اللہ رب العزت سے توبہ استغفار کریں گے تو اللہ رب العزت ضرور معافی دیں گے. لیکن کسی اور کو تہمت لگانا, غیبت کرنا, ایک مردہ بھائی کا گوشت کھایا ہوا جتنا گناہ ہے, اور اللہ تعالیٰ بھی اس چیز کو معاف نہیں کر سکیں گے. تو اسی لیے اس شر سے بچ کے رہیے, تو آپ کا لائف خود بخود بیوٹیفل بن جائیں گے. اوکے دین, bye bye, have a nice day to everyone. I love you all, and lots of love from my side to you people.